चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अच्छा, अमलियात आप बहुत सारे कर रहे हो लेकिन आपको कोई भी फ़ायदा देखने को नहीं मिल रहा है, या फिर आप पर परेशानियों पर परेशानियाँ आ रही है और आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुके हो। ये सारी परेशानी देख देख करके आपको ऐसा लगता है कि भाई मुझे इससे निजात मिलेगी कि नहीं मिलेगी। आप बहुत सारे वज़ाइफ भी कर रहे हो, बहुत सारे अमल भी कर रहे हो, लेकिन आपको फ़ायदा देखने को नहीं मिल रहा। ऐसी सूरत में आपको चाहिए कि इस अंगूठी को आप ले लें। के अंदर जो पत्थर लगा हुआ है वो सुलेमानी अकीक पत्थर है और ये अंगूठी कोई मामूली नहीं है। ये हर काम में आपको मदद करेगी, आपको बलाओं से बचाएगी तो ज़रूर, लेकिन साथ ही साथ आपकी अमलियात में भी मदद करेगी। अमलियात की जो दुनिया है उसमें भी आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगी। जो लोग अमलियात में कामयाब होना चाहते हैं, अमल में कामयाब होना चाहते हैं, वजीफ़े में कामयाब होना चाहते हैं, वो इस पत्थर का, इस अंगूठी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग हमेशा परेशानियों में डूबे रहते हैं, जो लोग डिप्रेशन में रहते हैं, जिसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जिस पर बहुत ही ज़्यादा कर्ज हो चुका है, जिसकी कमाई में बरकत नहीं है, जिसके कारोबार में बरकत नहीं है, जो हमेशा डिप्रेशन में रहता है, उसके लिए ये अंगूठी एक वरदान से कम नहीं है। ये अंगूठी बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। अगर कोई बंदा इसको पहन ले, इंशाअल्लाह ताला 10-15 परेशानियां तो यूं ही ख़त्म हो जाएगी। ये अंगूठी कोई मामूली चीज़ नहीं है। अगर कोई बंदा इसको पहन ले, उस पर की परेशानियां भाग जाती है, दूर हो जाती है, क्योंकि इसमें सुलेमानी अकीक पत्थर जड़ा हुआ है और ये आपके और आपकी अम्मी का नाम मिलाकर इसको बनाया जाता है। मतलब इस पर बनाकर अमल करके ये अंगूठी आपको दी जाती है, ठीक है ना। और ये अंगूठी पहनने के बाद में आपकी कोई भी परेशानी बाकी नहीं रहती। आपको हर जगह पर कामयाबी मिलती है, चाहे कारोबार में हो, चाहे रिस्क में हो, चाहे कहीं और हो, आपको हर जगह कामयाबी मिलेगी और आप कभी भी फेल नहीं हो सकते, निराश नहीं हो सकते। चाहे आप इसको अमलियात में यूज़ करो या फिर हमारे जो रोज़मर्रा के निजी मामले हैं उसमें यूज़ करो, इंशाअल्लाह ताला हर जगह आपको इसका रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। अब मैं आपको बता दूं, जो शख्स इसको लेना चाहता है, जो ये चाहता है कि भाई मैं इसको लूँ, ख़रीद लूँ, तो बहुत ही कम कीमत पर ये आपको मिल रही है। आप ये जो आपको नंबर दिख रहा है, इस पर आप मैसेज कीजिए, व्हाट्सअप कीजिए और व्हाट्सअप करने के बाद में आप इसको अपने घर तक बुला सकते हो और घर पे आने के बाद आपको पैसे देने। ऐसा भी नहीं कह रहा हूँ कि आप अभी पैसे दे दो, आप घर पे आने देना, उसके बाद में आपने पैसे इसके देना, ठीक है ना। और इसको पहनने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बता दूंगा। एक चिट्ठी पर लिख करके आपको अंगूठी के साथ ही मिल जाएगा कि इसको किस तरीके से आपको पहनना है। इस अंगूठी को पहनने के बाद आप जो वजीफ़ा करोगे, जो अमल करोगे, वो कामयाब होगा और हर जगह पर आपको कामयाबी ही मिलेगी। तो जो शख्स इसको लेना चाहता है, इस नंबर पर व्हाट्सअप करे, मैसेज करे, कॉल करे, आप इसको अपने घर तक बुलाइए, आने के बाद में पैसा दीजिए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस बेहतरीन वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे जलाली इस्म आज़म के बारे में जो अपने अंदर हज़ारों कमालात रखता है। ये ऐसा इस्म आज़म है जिस किसी ने इसको जो मकसद के लिए पढ़ा, अल्लाह तबारक व तआला ने उसका वो मकसद पूरा कर दिया। मैं आपको बता दूं, इसके अंदर इतने ज़्यादा राज छुपे हुए हैं जिसकी तह तक पहुँच पाना नामुमकिन है। आला हज़रत ने अपनी किताब के अंदर, शमे शबिस्तान रज़ा किताब का नाम है, उसमें आपने इसके बारे में पूरी डिटेल दी है कि ये किस किस काम आता है। मैं उन्हीं का हवाला लेकर के ये वीडियो बना रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ, आला हज़रत फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स इसको जो नीयत रख करके, जो भी ख्वाहिश लेकर के इसको पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला एक रात में ही उसकी ख्वाहिश को पूरा कर देता है। अल्लाह ताला उसकी हर मुराद को पूरा कर देता है। देखो, वजीफ़े बहुत सारे मैंने बताए हैं, बहुत सारे आप लोगों ने किए भी होंगे, बहुत सारे आप करते आए होंगे, लेकिन आपको ख़ास असर देखने को नहीं मिलता होगा। ख़ास असर ज़्यादातर आपको देखने को नहीं मिलता होगा। ऐसी सूरत में आप निराश हो जाते हो, मायूस हो जाते हो, आप परेशान होते हो, यार अमल काम नहीं कर रहे हैं, और आप क्या करते हो, कमेंट बॉक्स में आकर के फिर उसी को बुरा भला कह देते हो जिसने अमल बताया है। लेकिन आपने सही ढंग से किया है या नहीं किया है, ये गलती आप तलाश नहीं करते, ठीक है ना। तो सबसे पहले गलतियों को भी तलाश करना ज़रूरी है। क्या मैं क्या कर रहा हूँ, कौन सी ऐसी चीज़ है जो मुझसे छूट रही है, क्या मुझसे नमाज़ें छूट रही है, क्या मैं सही वज़ू करके नहीं कर रहा हूँ, या फिर मैं जो है तो किसी को गाली गलौज कर रहा हूँ अमलियात के दौरान में, उसकी वजह से भी हो सकता है। बहुत सारी गलतियाँ इसके अंदर जो
آپ کر بیٹھتے ہو لیکن آپ کو پتہ نہیں چلتا اور وہی غلطی آپ کے سامنے آتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس عمل کو کرنے کے لیے پہلے پورا دھیان سے سن لینا کہ کس طریقے سے ہم کو کرنا ہے، کیا کیا کرنا ہے، اس کے بعد میں ہی عمل کو کرنا۔ اور یہ میرا طریقہ نہیں ہے، اعلیٰ حضرت نے خود اس کے بارے میں بتایا ہے شمع شبستان رضا کتاب کے اندر، آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہو۔ یہ ایسا جلالی اسم اعظم ہے جس کسی نے بھی اس کو جو کام کے لیے پڑھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک رات میں اس کا کام کر دیا۔ اب اس سے بڑے بڑے کام لیے جاتے ہیں، چھوٹے موٹے کام تو چھوڑو، بڑے بڑے کام بھی اس کے ذریعے سے لیے جاتے ہیں۔ جیسے آپ کورٹ کچہری کے مسئلے میں پھنسے ہوئے ہو، جیسے کہ آپ پر بہت زیادہ قرض ہو چکا ہے اور آپ قرض لوٹا نہیں پا رہے ہو، جیسے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جن کی شادی نہیں ہوتی ہے، رشتے نہیں آتے ہیں تو پھر واپس چلے جاتے ہیں، ہاں نہیں بولتے ہیں، گھر جانے کے بعد میں نہ کر دیتے ہیں، ان کے لیے یہ عمل بہت زیادہ مفید ہے۔ اور اگر کوئی جاب کر رہا ہے، پراپر اس کو پیسے نہیں ملتے ہیں، یا پھر جاب ہی نہیں ملتی ہے، کام ہی نہیں ملتا ہے، یا پھر کام تو مل رہا ہے لیکن پیسے برابر نہیں ملتے ہیں، یا پھر کسی کا دھندا نہیں چلتا ہے، دکان نہیں چلتی ہے، کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے، بندش لگا دی ہے کسی نے پیسوں پر بندش لگا دی ہے، پیسے جیب میں نہیں رہتے ہیں، پیسے گھر میں نہیں ٹکتے ہیں، پیسے ادھر سے آتے ہیں ادھر چلے جاتے ہیں، کب آتے ہیں اور کب جاتے ہیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ ایسی صورت میں یہ وظیفہ آپ کے بہت ہی زیادہ کام کی چیز ہے۔ اس کو نہ صرف پڑھنے کے فائدے ہیں بلکہ اس کو لکھ کر کے پاس رکھنے کے بھی فائدے ہیں۔ جو لوگ پڑھنا نہیں جانتے وہ اس کو لکھ کر کے پاس رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کو چاندی کی پلیٹ پر لکھنا پڑے گا، تبھی جا کر کے آپ کو اس کا اثر دیکھنے کو مل پائے گا، ورنہ اس کا اثر دیکھنے کو نہیں ملے گا اگر آپ پیپر پر لکھ کر کے رکھتے ہو تو۔ چاندی کا ایک پتھر آتا ہے، چاندی کا ایک پترہ آتا ہے، ایک پلیٹ آتی ہے، اس پر اس کو لکھوا لو، انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی زیادہ آپ کو برکت دیکھنے کو مل جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہمارا عمل کس طریقے سے کیا جائے، دیکھو سب سے پہلے آپ کو عشاء کی نماز پڑھنی ہے، عشاء کی نماز ادا ہونے کے بعد ہی اس عمل کو آپ کر سکتے ہو۔ وہ الگ بات ہے، ہندو بھائی کر رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن آپ کو نمازیں ادا کرنی ہی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو عشاء کی نماز آپ پڑھ لیں، عشاء کی نماز پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو وضو کر لینا ہے، پھر سے نماز ہوتے ہی پھر سے ایک بار وضو کر لینا جا کر کے تازہ وضو کرنے کے بعد میں آپ کو کیا کرنا ہے، آپ ایسی جگہ پر کھڑے ہو جانا، کھڑے ہو کر کے اس کو پڑھنا ہے، نہ کہ بیٹھ کر کے، کھڑے ہو کر کے پڑھنا ہے۔ اور ایسی جگہ پر جا کر کے کھڑے ہونا جہاں پر آپ کے سر پر کسی چیز کا سایہ بھی نہ پڑے، ٹھیک ہے نا، سمجھ رہے ہو آپ میری بات، یعنی کہ کھلا آسمان اور آپ کا کھلا سر ہونا چاہیے اور آپ کھڑے ہونا چاہیے اور آپ کے سر پر کسی بھی چیز کا سایہ نہیں ہونا چاہیے۔ مان لو کہیں پر پیڑ ہوتا ہے اس کا سایہ بھی نہیں ہونا چاہیے، کہیں پر کسی کی چھت ہوتی ہے اس کا سایہ بھی آپ کے سر پر نہیں ہونا چاہیے۔ تو آپ ایسی جگہ پر جا کر کھڑے ہو جائے جہاں پر کسی بھی چیز کا سایہ آپ کے جسم پر نہ گرتا ہو۔ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے چھت پر جا کر کر سکتے ہو، یا پھر کہیں میدان میں جا کر کے کر سکتے ہو جہاں پر کسی بھی چیز کا سایہ نہ ہو، ایسی جگہ پر جا کر آپ کر سکتے ہو عشاء کی نماز کے بعد ہی۔ کرنا کیا ہے آپ کو، سب سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، جو بھی آپ کو درود شریف یاد ہو وہ آپ پڑھ سکتے ہو، اور اس کے بعد میں آپ کو 500 مرتبہ یا باسیتو پڑھنا ہے، 500 مرتبہ آپ کو یا باسیتو پڑھنا ہے، اور یا باسیتو پڑھنے کے بعد میں پھر سے آپ کو 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، اور نیت اپنے دل کے اندر رکھنا کہ میں یہ چیز کے لیے اس کو پڑھ رہا ہوں، یہ کام پورا کرنے کے لیے اس کو پڑھ رہا ہوں۔ جو نیت رکھ کر کے پڑھو گے انشاءاللہ تعالیٰ وہی کام ایک رات کے اندر اندر پورا ہو جائے گا۔ اور اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے مجھے بتایا بھی ہے کہ بھئی یہ بہت زیادہ اثردار ہے، بہت ہی جلد اثر کرتا ہے، تو آپ اس کو پلیز یوٹیوب پر بتائیے۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا، اب آپ اس کو کرنا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو، اگر آپ اس کو لکھ کر کے پاس رکھنا چاہتے ہو چاندی کی پلیٹ پر وہ بھی آپ کر سکتے ہو۔ اب مجھے آپ کامنٹ کر کے بتاؤ آپ کیا کرنا چاہتے ہو، کیا یہ عمل کرو گے یا پھر آپ چاندی کی پلیٹ پر لکھ کر کے پاس رکھو گے۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے جانا، بیل آئیکن کو بھی دبا دینا تاکہ جب بھی میں ویڈیو ڈالوں نہیں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔